अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ स्पेशल से मैं हूं समाल कुयानी। नाज़रीन, ख्वारिजियों से सिर्फ लड़ना है, उन्हें कोई स्पेस नहीं देंगे। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का दो टोक ऐलान। KP हुकूमत पर कड़ी तनकीद करते हुए लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का कहना था कि मिलिट्री ऑपरेशन नहीं करना तो क्या दहशतगर्दों के पैरों में बैठना है। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा को किसी सूरत दहशतगर्दों के हवाले करने की इजाजत नहीं देंगे। तर्जमान पाक फौज का KP हुकूमत से सवाल उठाते हुए कहना था, क्या ख्वारिजी नूर वली महसूद को वजीर आला बना दिया जाए? ये कौन सी तस्कीन है कि अफगानिस्तान को कहते हो हमारी मदद करे। दूसरी जानिब वजीर आला KP सुहेल आफरीदी ने एक बार फिर खैबर पख्तूनख्वा में फौजी ऑपरेशन की खुलकर मुखालिफत की है। उनका कहना था कि फौजी ऑपरेशन किसी भी मसले का हल नहीं है, मामलात को मुज़ाकरात के जरिए हल करने की जरूरत है। पे दर पे मुज़ाकरात में होने वाली नाकामियों के बावजूद तहरीक इंसाफ की हुकूमत TTP से मुज़ाकरात की क्यों हामी है, जब दहशतगर्द हथियार फेंकना ही नहीं चाहते हैं और निहत्ते पाकिस्तानियों और सिक्योरिटी इदारों के जवानों का खून बहने का सिलसिला भी जारी है, तो फिर मुज़ाकरात की ख्वाहिश करना कहां की दानिशमंदी है। तहरीक इंसाफ को अपनी पॉलिसी और बयानिए से फौरी तौर पर यू टर्न लेने की जरूरत है। दूसरी जानिब बात की जाए सियासत की, तो तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात की कोशिशों को सख्त धचका पहुंचा है। यूं लगता है कि मुज़ाकरात शुरू होने से पहले ही इख्तिताम पजीर हो गए हैं। हुकूमत ने तहरीक इंसाफ से शर्त रखी है कि तहरीक इंसाफ चलकर हुकूमत के पास आए तो क्या ऐसे मुज़ाकरात चल सकेंगे? क्या दोनों फरीकैन गैर मशरूत तौर पर मुज़ाकरात के लिए तैयार होंगे? क्या बिग फाइव की मुलाकात मुल्क को इस्तेहकाम दिला पाएगी? और कोई ऐसा है जो बिग फाइव को भी एक जगह बिठा सके? सवालात बहुत सारे हैं, उनके जवाबात के लिए अपने मुअज़्ज़ज़ पैनल की जानिब बढ़ते हैं। तो हमारे साथ मौजूद होंगे बशीर मेमन, रहनुमा मुस्लिम लीग नून, उनके साथ साथ अमजद खान न्याजी, रहनुमा तहरीक इंसाफ, बैरिस्टर आमिर हसन साहब, रहनुमा पीपल्स पार्टी, सफीना खान साहिबा, सीनियर तज्जियाकार, और ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब भी जो है इस हमें ज्वाइन करेंगे दिफाई तज्जियाकार के तौर पर। तो नाज़रीन, सबसे पहले गुफ्तगू करेंगे बैरिस्टर आमिर हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बैरिस्टर साहब, सबसे पहले तो शुक्रिया आपने हमें वक्त दिया। बैरिस्टर साहब, क्या देखते हैं, क्योंकि अब जिस तरह से फौज की जानिब से ये मामलात क्लियर किए गए हैं कि दहशतगर्दों में और बाकी लोगों में एक क्लियर लाइन है और किसी तौर पर भी दहशतगर्दों को स्पेस नहीं दी जाएगी, लेकिन हम देखते हैं कि KP हुकूमत अभी भी मुज़ाकरात की हामी है, तो मामलात किस जानिब जाते नजर आते हैं? बहुत शुक्रिया जी। देखिए, मेरे ख्याल से क्लैरिटी के साथ आज ISPR ने बात की है और ये वो अब नहीं कह रहे हैं कि हुकूमत का मौक़िफ़ ये है। ये हुकूमत का मौक़िफ़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दौर में 2008 में बन चुका था और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आके रियासत का बयानिया तब्दील किया जब प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी की हुकूमत थी और फौज साथ हुई और एक ग्रैंड ऑपरेशन शुरू हुआ। स्वात से होते हुए आपके पूरे पाकिस्तान के अंदर ये ऑपरेशन हुआ था। उसके बाद मियां साहब की गवर्नमेंट आई, उसने भी आगे बढ़ाया और नेशनल एक्शन प्लान हुआ आर्मी पब्लिक स्कूल के बच्चों की शहादत के बाद और उस वाक़े के बाद। लेकिन जब PTI की हुकूमत आई, आज सही कहा है डायरेक्टर ISPR ने कि जिस तरह वो बाइख्तियार थे और इदारा नहीं चंद अफराद थे जो उस पॉलिसी को जो कि इदारों ने बनाई थी, पार्लियामेंट ने, फौज ने, लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज ने, आपकी इंटेलिजेंसिया ने, सब ने एक पॉलिसी बनाई थी दहशतगर्दी के खिलाफ। उसे आगे फर्द वाहिद ने तब्दील किया, साथ उसने फैज हमीद को मिलाया। फैज हमीद का जिस तरह वो अफगानिस्तान के अंदर जाना और दोबारा से वो 35,000 फाइटर, वो सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर कहता था कि मैं वापस लेके आया हूँ, और इन्होंने जेट ब्लैक टेररिस्ट जो हैं उनकी सजाए मौत खत्म की। तो हमें इस पॉलिसी ने बड़ा नुकसान दिया और यही वो शख्स था जो पहले भी तालिबान का वकील था, तालिबान का नुमाइंदा था, तालिबान का वकील बन के ये एक मौलवी अजीज और इसे बनाया था तालिबान का वकील नुमाइंदा, और इसने हमेशा उनकी वकालत की है और उन्हें अपना कहा है। और आज भी इनका वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के अंदर से जो बात कर रहा है तो वो तो एक सूबे का वजीर आला है और मैं नहीं समझता कि वो कोई इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर है। उसे तो एक शख्स ने जिसका KP के साथ ताल्लुक नहीं है, उसने एक वजीर आला को हटाया, इसे बना दिया। ना किसी MPA से मुशावरत हुई, ना KPK के अवाम से हुई,
اور وہ آگے پوری اسٹیٹ کی پالیسی کو تبدیل کرنا چاہتا ہے، اور وہ آگے کہہ رہا ہے، وہ بتائے گا کہ افغانستان مدد کرے گا ہماری، جو ہمارے ملک کے اندر انڈیا کی پشت پناہی کے ساتھ دہشت گردی پھیلا رہا ہے اور سارے دہشت گردوں کو اکٹھا کیا ہے. تو یہ بات روزے روشن کی طرح عیاں ہے کہ یہ شخص پتہ نہیں کس ایجنڈے کے اوپر ہے. ان کی جو میں ہم تو شروع سے آج نہیں کہہ رہے، آج یہ بات ڈی جی آئی ایس پی آر نے کی ہے، لیکن ہم نے تو یہ میرے پروگرام آج آپ 6 سال 7 سال کے نکالے تو میں کہتا تھا کہ باجوہ کو قوم کا باپ اور اپنے اس کی گود میں بیٹھا ہوا ہے. یہ پی ٹی آئی نہیں ہے، یہ ٹی ٹی پی ٹی آئی ہے، اور آج یہ ثابت ہو رہا ہے اور ہمارے ادارے مان رہے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی نہیں ہے، یہ ٹی ٹی پی ٹی آئی ہے. اور جب تک پی ٹی آئی اور ٹی ٹی پی ٹی آئی علیحدہ علیحدہ نہیں ہوں گے، ان سے گفت و شنید کی کوئی ضرورت نہیں. پی ٹی آئی اگر پولیٹیکل پارٹی بنے تو ان سے گفتگو ہو سکتی ہے، لیکن اگر کوئی ایسی جماعت جو کہ ٹی ٹی پی ٹی آئی ہے، جو دہشت گردی کی حمایت کرتی ہے، جو دہشت گردوں کو اپنا لوگ کہتی ہے، جو ان کے نظریے کے ساتھ اتفاق کرتی ہے، جو ان کے خلاف ہونے والے فوجی آپریشن کی مخالفت کرتی ہے، جو افغانستان سے مدد مانگتی ہے، اور جو ان چیزوں کے خلاف فوج کے خلاف عرضہ سرائی کرتی ہے، جو نریندر مودی کی زبان استعمال کرتی ہے، اس جماعت کے ساتھ بتائیے کس طرح مذاکرات ہو سکتے ہیں. بالکل ٹھیک. چلیں اس حوالے سے آپ کا پوائنٹ آ گیا. عظمیٰ کاردار صاحبہ بھی اب اسٹوڈیو میں موجود ہیں. میم بہت شکریہ آپ کے وقت کا. آج تو بہت کلیئرٹی کے ساتھ کلیئر کر دیا گیا اور بتا دیا گیا کہ جناب یہ جو معاملات ہیں اس طرح سے آگے نہیں بڑھیں گے، اور خاص طور پر کسی طور پر بھی افغانستان یا جو ہے اس کی جانب رجوع نہیں کیا جائے گا، یا دہشت گردوں کے قدموں میں نہیں بیٹھا جائے گا، معافی نہیں مانگی جائے گی. تو آج تو جو ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس تھی بہت کلیئرٹی کے ساتھ سامنے آئی. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ سلمان، آپ نے مجھے انوائٹ کیا. دیکھیں دہشت گردی ایک بہت بڑا ناسور ہے جس کو پوری قوم نے اور ہمارے اداروں نے مل کے سالہ سال جو ہے وہ قربانیاں دے کے تو بڑی اس کو ایک کمبائنڈ ایفرٹ کے بعد اس کو ہم نے ختم کروایا ہے. ابھی بھی یہ کئی جگہ دہشت گردی جو ہے سر اٹھاتی ہے. دو حالانکہ بہت بڑے آپریشن ہو چکے ہیں ہمارے، دو رائے تو کوئی ہے نہیں. دہشت گردی جو ہے اور دہشت گرد جو ہے وہ کسی کا دوست نہیں ہوتا، وہ ہمیشہ دشمن ہی رہتا ہے. اور جو ریاست کے خلاف ہتھیار اٹھاتا ہے اس کو تو کسی صورت میں برداشت نہیں کیا جا سکتا. اب ہمارے جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو آج کلیئرٹی کے ساتھ دوبارہ ایک پریس کانفرنس کی، یہ تو کلیئرٹی پوری قوم کو بالکل ان کے دل پہ لکھی ہوئی ہے اور لکھی ہونی چاہیے کہ جب کوئی حملہ کرتا ہے پاکستان کے اوپر تو پوری قوم اور پورے ادارے جو ہیں متحد ہو کے اس ناسور کا مقابلہ کرتے ہیں. افغانستان کو ہم نے دیکھیں 40 سال ہم نے ان کی میزبانی کی اور آخر میں وہ گود میں جا کے بیٹھ گئے بھارت کے. اور وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ را کی پراکسی اور انڈیا کی وہ پراکسی بن کے تو اب وہ ہمارے پاکستان پہ کارروائیاں کر رہے ہیں. تو یہ ہماری حکومت نے، ہمارے اداروں نے بارہا افغانستان کی حکومت کو کہا کہ آپ یہ جو ری گروپنگ اور یہ جو ٹی ٹی پی اور را کی جو کارروائیاں ہیں ان کو آپ بند کروائیں، ورنہ اس کا آپ کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا. اور یہی ہوا کہ اس طرح سے جب انہوں نے نئی بات سنی تو 2 دفعہ ہمارے اداروں نے، ہماری افواج نے، بہترین ہماری دنیا کی افواج ہے، بہترین ہمارے انٹیلیجنس کے ادارے ہیں، کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. یہ تو پوری دنیا کو ہم نے باور کرا دیا ہے. اور افسوس تو اس بات پہ ہوتا ہے کہ جب آپ اپنے ملک میں بیٹھ کے پاکستانی ہونے کا دعویٰ کریں اور پھر یہ ان کو اپنے پارٹی کا حصہ بنا لیں. آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو ٹی ٹی پی جب پی ٹی آئی کے دور میں ان کو باقاعدہ طریقے سے اس پارٹی میں ضم کیا گیا اور وہ اب سارے سہولت کار بنے ہوئے. اچھا، یہ ہزاروں کی تعداد میں تھے. آپ نے دیکھا کہ جب وہ زبان پاک میں جو پیٹرول بم وغیرہ جو پھینکے جا رہے تھے وہ سارے شامل تھے بیچ میں. پوائنٹ آ گیا آپ کا اس حوالے سے. ہمارے ساتھ امجد خان نیازی صاحب بھی ہیں، ان سے جان لیتے ہیں موقف. امجد صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا بھی.
سر مذاکرات کی جو پے در پے ناکامیاں ہیں اس کے باوجود آپ ابھی تک مذاکرات کے حامی ہیں، لیکن دوسری جانب سے بڑا کلیئر سٹانس نظر آتا ہے کہ کسی طور پر بھی دہشت گردوں کو سپیس نہیں دی جائے گی، تو آپ کس جانب کھڑے ہیں؟ کیا چاہتے کیا ہیں مذاکرات سے اچیو کر؟ بات سنیں، پہلی بات جو ہے کہ میں کہنا چاہوں گا کہ پی ڈی ایم 1 کی جب گورنمنٹ بنی اس سے پہلے 2 نیشنل سیکیورٹی کونسل کی میٹنگ ہوئی نیشنل اسمبلی میں جی، اور اس میں دہشت گردوں اور دہشت گردی کے حوالے سے صبح سے لے کے رات تک میٹنگز ہوتی رہی اور بتایا گیا کہ اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ موجود تھی اور بریفنگ انہوں نے دی تھی، گورنمنٹ نے نہیں دی تھی۔ اس کے بعد جو ہے ہماری کیبنٹ نے ان چیزوں پہ اعتراض اٹھایا تھا کہ ہم دہشت گردوں کو پاکستان کے اندر دوبارہ بسانے سے ہم حمایت نہیں کرتے۔ یہ چیزیں پھر ڈیفر ہو گئی تھی اور آپ کو یاد ہوگا کہ جولائی کے اندر رجیم جب چینج ہوئی تھی اس کے بعد جو ہے جو ان کی نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ ہوئی اور اس میں چیزیں اپرووڈ ہوئی۔ ہمارے دور میں نہ ان کو لایا گیا اور نہ ان کو سپورٹ کیا گیا، اس پالیسی کو ہم نے سپورٹ نہیں کیا تھا۔ دوسری بات ہے کہ دہشت گردی ہو، دہشت گرد ہوں، ہم اس کے نہ حامی ہیں، نہ تھے، نہ ہوں گے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان کے دفاع کے لیے، پاکستان کی سوورنٹی کے لیے ہمارے خون کا آخری قطرہ بھی جو ہے وہ ہم سمجھتے ہیں وہ شامل حال رہے گا۔ تیسری بات میں یہ آپ کو کہنا چاہوں گا کہ جو کے پی گورنمنٹ ہے وہ خلاف دہشت گردی کے بھی خلاف ہے، دہشت گردوں کے بھی خلاف ہے، اسی لیے پچھلے لاسٹ منتھ جو ہے وہ امن جرگہ ہوا، تمام پولیٹیکل پارٹیز نے اس میں شرکت کی، اپنی تجاویز دی اور ان تجاویز کی روشنی میں آپ سے بات کروں گا کہ انہوں نے تجاویز یہ دی کہ آپریشن کی صورت میں مشران، لیڈرشپ، پبلک ریپ جو آپ کے نمائندے ہیں اور قبائلی عمائدین کو ساتھ بٹھایا جائے تاکہ آپ اگر کسی سمت کو بڑھتے ہیں تو اس میں تاکہ ایسے آپریشن کیے جائے جس میں کولیٹرل ڈیمیجز جو ہے وہ نہ ہو۔ پہلی بات تو یہ ہے۔ آپ اس کو ٹویسٹ کرنا میں سمجھتا ہوں بڑی افسوسناک بات ہے۔ میرے 2 بہن بھائیوں نے ٹویسٹ بات کی ہے۔ پہلی بات تو یہ ان کو بھی سوچنا چاہیے، ہمیں بھی یہ غداری کے سرٹیفکیٹ، یہ دہشت گردی کے سرٹیفکیٹ دینا چھوڑ دے۔ ہم ایک پولیٹیکل پارٹی ہیں اور پولیٹیکل پارٹی کتھارسس پہ، ڈیبیٹ پہ اور آگے بڑھنے پہ یقین رکھتی ہے اور ہمارا مقصد پاکستان، پروگریسو پاکستان ہے، پاکستان کو سٹیبل کرنا ہے۔ انسٹیبلٹی تو انہوں نے بنا رکھی ہے کہ آج لوگوں کو بولنے پہ پرچہ، اٹھنے بیٹھنے پہ پرچہ، گھر کے باہر کھڑے ہونے پہ پرچہ، انہوں نے پولیٹیکل انسٹیبلٹی مچا رکھی ہے اور اسی بیانیوں کو لے کے یہ بینیفیشری بنے بیٹھے ہیں۔ افسوسناک بات یہ ہے کہ اگر یہ چاہتے کہ نیشنل ہارمنی پاکستان کے اندر آنی چاہیے اور پاکستان کی معیشت جو ہے وہ اس وقت کیا مسائل ہے، آپ کی لارج مینوفیکچرنگ انڈسٹری، آپ کے سیمنٹ پلانٹ، آپ کی ٹیکسٹائل، آپ کی غربت کہاں پہ ہے؟ آپ اسے فگر دیکھیں، باتیں تو بہت کرتے ہیں، عملی طور پہ آپ زیرو کھڑے ہیں، لوگ بے روزگار ہو گئے، 3.5 کروڑ لوگ آپ کے لیکن نیازی صاحب یہ سب کچھ ڈیفینیٹلی امن سے جڑا ہوا ہے، تو اگر آپ امن کے حامی ہیں تو آپ آپریشن کی حمایت کیوں نہیں کرتے؟ اس پہ کیا اعتراضات؟ ہم نے میری بات سنیں نا، ہم نے کبھی نہیں کہا کہ آپریشن نہ کیا جائے۔ ہم نے کہا ہے آپریشن کرنے سے پہلے میں نے پھر اپنی بات دہرا دوں، جی، جتنے بھی جو کے پی گورنمنٹ ہے، جو آپ کے ایم پی ایز ہیں، ایم این ایز ہیں، یعنی کہ پبلک ریپ ہے، آپ کے قبائلی عمائدین ہیں، آپ کی جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کے ساتھ بیٹھیں، آپ ایسا لائے عمل تیار کریں، کیونکہ آپریشن اس سے پہلے ہوتے رہے ہیں، اس کے بعد کہ لوگوں کو کیٹر نہیں کیا گیا یا ڈیورنگ آپریشن جو ہے کولیٹرل ڈیمیجز ہوئے ہیں، اس کے لاس ہوتے ہیں کہ دہشت گردی پھر سر اٹھا لیتی ہے۔ ٹھیک ہے، وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں میکینزم بنایا جائے کہ دہشت گردی کا بھی خاتمہ ہو سکے اور دہشت گردوں کا بھی خاتمہ ہو سکے۔ کوئی پاکستانی یہ سوچے گا کہ وہ میری بات سن لے، جی جی بھائی جان، کوئی بھی پاکستانی جو پاکستانی ہے
وہ نہ دہشت گردوں کا حامی رہا ہے اور نہ وہ دہشت گردی کا حامی ہے. یہ لیکن سہیل افریدی صاحب کا تو کیٹیگوریکلی بیان سر سامنے آتا ہے کہ ہم کسی طور پر بھی آپریشن کی حمایت نہیں کریں گے. بات کو میری بات سنے, میں نے میری بات سن لینا. جی ان کے بیان کو کسی نے ٹویسٹ کیا تو میرے جو نالج کے مطابق جو میں سٹیٹمنٹ دے گا, میں بڑی ذمہ داری سے سٹیٹمنٹ دے رہا ہوں. آج کا بیان ہے ان کا, دے رہا ہوں. مجھے میری نظر سے نہیں گزرا, میری نظر سے نہیں گزرا. وہ اس کے کلپ کو کسی نے ایڈٹ کر کے کوئی بنایا ہے تو مجھے نہیں پتا. میری جو بات ہوئی ہے, جو میں بات کر رہا ہوں وہ اتھینٹک ہے. ٹھیک ہے, میں آپ کے سامنے آپ کو کر رہا ہوں نا جی, اس لائیو پروگرام کے اندر بیٹھا ہوں. ٹھیک ہو گیا آپ کا. جی عظمیٰ صاحبہ, پھر آپ جو ہے ان کا بیان ایڈٹ نہ کریں. جی جی سر آپ, جی جی سر آپ کا بھی سر. دیکھیے اگر تو اس طرح ہم ایک دوسرے پہ کوئی الزامات نہیں لگا رہے, نہ ہمیں الزامات لگانے آتے ہیں. میں آپ کے سامنے تاریخ رکھتا ہوں چند پوائنٹس کے ساتھ اور آپ دیکھتے جائیے گا. میرے پروگرام آج 14 سال پرانے بھی نکالنے تو ہم کیا کہہ رہے تھے, لیکن بہرحال آتے ہیں. محترمہ کی شہادت ہوئی, طالبان انوالو ہوئے, بیت اللہ محسود کے بیانات آئے. عمران واحد پولیٹیشین ہے جس نے کنڈیم نہیں کیا. یہ طالبان خان پچھلے 15 سال سے کس سیاستدان کا نام ہے کیانی صاحب, آپ بتا سکتے ہیں؟ یہ کوئی آج رکھا گیا ہے؟ مجھے بتائیے, جب مولوی عزیز کو طالبان نے اپنا نمائندہ مقرر کیا, سیاستدانوں میں عمران خان کے علاوہ اور کون تھا جسے نمائندہ مقرر کیا, اور عمران خان نمائندہ بن کے مذاکرات کے لیے تیار ہوا. اس کے بعد جب آپریشن ریاست نے شروع کیا, سب کے یہ مخالف کھڑا رہا, یہاں تک کہ ان کی حکومت تھی کے پی کے اندر, اور یہ دہشت گردوں کو اپنے لوگ کہہ رہا تھا. اے پی ایس کے بچے شہید ہوئے, سب نے منتیں کی, دھرنا ختم ہوا, منتیں کر کے اسے بلایا گیا, نیشنل ایکشن پلان بنا. پھر اے پی ایس کے بچوں کے والدین نے اس کے گریبان پکڑے کہ تم دہشت گردوں کے ہمدرد ہو, نکالیے نا وہ ویڈیوز دکھائیے. اس کے بعد جب ان کی حکومت آئی, یہ پرائم منسٹر سلیکٹڈ کے بیانات نکالیے کہ میں 35,000 فائٹر واپس لے کے آیا ہوں, یہ ہمارے لوگ ہیں. تو یہ کوئی ہم الزامات لگا رہے ہیں؟ پوری تاریخ آپ کے سامنے ہے. پاکستان کے اندر یہ واحد شخص ہے جسے طالبان خان کہا جاتا ہے. یہ واحد شخص ہے جس نے ملٹری آپریشن کی جو ہمیشہ سے مخالفت کی ہے, پوری قوم ایک. یہ واحد شخص ہے جس نے محترمہ بے نظیر بھٹو کی تعزیت لے کی ان کے پرسا کے ساتھ. تو ابھی بھی آپ کو بھی شک رہتا ہے کہ اس کے ڈانڈے کدھر سے ملتے ہیں. تو میں کہتا ہوں کہ اس طرح نہ کریں. ہم نے پھر کہا کہ پی ٹی آئی جو پولیٹیکل پارٹی ہوگی اس سے ضرور بات کرنی چاہیے, لیکن ٹی ٹی پی ٹی آئی کے ساتھ بالکل بات نہیں ہونی چاہیے. اور یہ جو وزیر اعلیٰ آج کل کا ہے یہ ٹی ٹی پی ٹی آئی ہے, اور بھی جو ان کے ٹی ٹی پی ٹی آئی کے لوگ ہیں انہیں علیحدہ کرنا پڑے گا ریاست کو. چلیں ٹھیک ہے, ٹھیک آپ کا پوائنٹ آ گیا. تو عظمیٰ صاحبہ, آپ جو ہے ان کے بیانات ایڈٹ کرتی رہتی ہیں, ان کی جو ویڈیو آتی ہے اس کو ایڈٹ کرتی رہتی ہیں, کیوں ایسا کرتی ہیں؟ اسی حوالے سے آپ سے جواب چاہیں گے, لیکن مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے. ایک بریک کے بعد پھر سے حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر سے پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. جی عظمیٰ صاحبہ, یہی بریک سے پہلے آپ سے جاننا چاہتے تھے کہ کیوں ٹویسٹ کرتی ہیں, کیوں ایڈٹ کرتی ہیں بیانات کو. یہ تو کہا جا رہا ہے کہ آپ نے بیان ٹویسٹ کر دیا. میں معافی مانگتی ہوں جی امجد صاحب سے, شاید میں نے اور آپ نے اکٹھے مل کے کوئی کلپ ایڈٹ کیا ہے جس کا ذکر کر رہے ہیں. لیکن ویسے امجد صاحب بھلے بندے ہیں, اور مجھے بڑی ان کی فکر ہو گئی ہے کہ پارٹی جو ان کو کوئی شو کاز نہ بھیج دے, کیونکہ جو یہ باتیں کر رہے ہیں کہ ان کی پارٹی کا کوئی بندہ تو ہمیں کرتا ہوا دکھائی دے نہیں رہا. آپ کو پتہ ہے کہ یہ سہیل آفریدی جب سے سی ایم بنے ہیں تب سے یہ جو ہے فوج کے خلاف, دہشت گردوں کو ہم یہاں پہ ان کو کوئی آپریشن نہیں کرنے دیں گے, ہم ان کو داخل نہیں ہونے دیں گے, ہم بلٹ پروف گاڑیاں جو ہیں وہ ساری جو ہے وہ واپس کر رہے ہیں. تو اس طرح کی آپ کو غیر ذمہ دارانہ قسم کی سٹیٹمنٹس ان کے سی ایم سے ملیں گی. اور مجھے یاد ہے کہ پی ٹی آئی کے دور میں بانی صاحب ہر وقت ان سے مذاکرات کی بات, ان کے دفتر کھلوا دو, یہ کر دو, وہ کر دو. آپ کو پتہ ہے مطلب ہمارے اتنی شارٹ میموری نہیں ہے کہ ہمیں سب کچھ بھول جائے. اور ان کو آپ کو پتہ ہے کہ ہماری افواج نے رد الفساد اور ضرب عضب 2 کتنے بڑے آپریشن کر کے ساؤتھ وزیرستان, نارتھ وزیرستان کو بالکل کلیئر کروایا, اور وہاں پہ اب ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے لوگوں کے لیے, اسکول, ہسپتال, وہ سارے بھی ہمارے ایک نیشنل جو ہیں دھارے میں اب سارے آ چکے ہیں. تو یہ کوئی آسان نہیں تھا. میں نے خود وزٹ کیا ہوا ہے, اور وہاں پہ یہ چپے چپے پہ ٹی ٹی پی کے اڈے تھے, یہ انڈر گراؤنڈ سے کارروائیاں کرتے تھے, خودکش بمباری جو ہے کرتے تھے, اٹیکس کرتے تھے ہمارے فورسز کو. کولیٹرل ڈیمیج تو تب ہوتا تھا,
वो सारे को की सफाई की गई है। और अब वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह अब सिर्फ जो हमारी जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं वो अफ़गानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान पे हो रही हैं, और वहाँ पे टीटीपी जो रीग्रुप हुई है और जो रॉ उनके साथ मिला है, रॉ के तो ये प्रॉक्सी बने हुए हैं। तो अब इनको चाहिए कि ये हमारी जो केपी के लोग जो हैं वो बेचारे परेशान होते हैं, दहशतगर्दी के वाक़यात फिर सर उठाने लगे हैं वहाँ पे। तो इनको तो चाहिए कि ये हमारी इदारों के साथ खड़े हों, उनको सपोर्ट करें ताकि ये दहशतगर्दी का मुकाबला किया जा सके और केपी के लोग भी महफूज हों। पता नहीं ये क्यों इस तरह से गलत किस्म का ये तासुर भेजते हैं, इनको ऐसा करना नहीं चाहिए। तो मेरे ख्याल में ये अमजद साहब जो हैं, मेरी पूरी हमदर्दी है, बहुत सेंसिबल बातें की हैं। काश कि सारी पीटीआई, सारी उनकी लीडरशिप यही बातें करे तो फिर हमें कोई मसला नहीं है। चलें, ठीक। सफीना खान साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया, थोड़ा आप लेट हो गई। अभी कुछ देर पहले बात हो रही थी अमजद साहब से, उन्होंने कहा कि हम जो है वो किसी तौर पर भी सपोर्ट में नहीं है इन दहशतगर्दों के, लेकिन हम चाहते हैं एक प्रॉपर लाहे अमल के तहत जो है वो मामलात आगे बढ़ाए जाएं और मिल के बैठ के स्ट्रेटेजी बनाई जाए। बिल्कुल एक साइब मशवरा है, लेकिन जहां पर हम देखते हैं आज डीजी आईएसपीआर की जानिब से कैटेगोरिकली कह दिया गया है कि किसी तौर पर भी केपीके को हम दहशतगर्दों के हवाले नहीं करेंगे, लेकिन वहीं पर हम वजीर आला जो केपीके हैं उनका भी देखते हैं बयान, वो कहते हैं हम किसी तौर पर भी ऑपरेशन के हिमायत में नहीं है और ना ही हम करने देंगे। तो ये एक तजाद नजर आता है फिक्रों का, और इस वक्त जिस तरह से इन मामलात को आगे बढ़ाया जाता है, तो ये किस जानिब जाते नजर आते हैं? थैंक यू सलमान फॉर बेयरिंग मी, मैं लेट हो गई थोड़ा सा। आपने बिल्कुल ठीक कहा, जिस तरह से हमारे DGISPR ने आज क्लियरली क्लैरिटी के साथ प्रेसर किया है, मैं उससे बड़ी इंप्रेस हुई हूँ। उन्होंने कोई इफ़ एंड बट नहीं बीच में रखा, क्लियरली जो उनका टारगेट था उन्होंने उसके ऊपर ही बात की, किसी को राइट लेफ्ट भी नहीं जाने दिया। केपीके की अगर हम बात करते हैं तो केपीके किसी की इंडिविजुअल की प्रॉपर्टी नहीं है, वो पाकिस्तान का है, हिस्सा है, रियासत पाकिस्तान की ही वो जगह है। अगर मैं और आप जैसा कोई एक शख्स जो है वो सियासी तौर पर आता है और वहाँ का बड़े ओहदे पर बैठ जाता है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो रियासत के खिलाफ फैसले करने का इख्तियार भी रखता है। इसका मतलब ये नहीं है कि अगर किसी सियासतदान को या मुझे हमारी आवाम ने इख्तियार दे दिया है कि वो पार्लियामेंट में जाकर बैठे तो वो रियासत के मुखालिफ जाकर अपनी जो है वो नज़रिया या अपनी तर्ज अमल जो है सियासत वो हमारी रियासत पाकिस्तान के ऊपर थोपने की कोशिश करे। सुहेल अफरीदी को तो वैसे भी कोई इंटरेस्ट नहीं है, ना पाकिस्तान से ना केपीके की से। उनको अगर इंटरेस्ट है तो वो एक शख्स से है, उन्हीं के इर्द गिर्द वो घूमते हैं, उन्हीं के इश्क में वो मुब्तला हैं। मैं तो काफ़ी अरसे से कह रही हूँ कि उनको वो एक आशिक हैं, उनको वहीं तक पहुँचा दें जहाँ उनका माशूक बैठा हुआ है। उनका कोई CM में बैठकर जो है इतनी बड़ी कुर्सी, इतने बड़े ओहदे के ऊपर रहकर जो है वहाँ की आवाम की खिदमत ना करना, बल्कि रियासत पाकिस्तान के खिलाफ काम करना, इनको तो किसी तरह से भी इजाज़त नहीं देनी चाहिए। DGISPR ने बिल्कुल दुरुस्त कहा है कि आप केपीके में अगर उन्होंने रियासत पाकिस्तान के खिलाफ काम कर, बिल्कुल रियासत पाकिस्तान के खिलाफ ही तो काम कर रहे हैं। जब वो कहते हैं कि वहाँ पर दहशतगर्दी की सिंपथाइजर हैं तो वो मेरे पाकिस्तान के खिलाफ बात कर रहे हैं सलमान। जब वो बात करते हैं कि वो अफगानियों के साथ हैं तो वो मेरे पाकिस्तान के खिलाफ बात कर रहे हैं, वो मेरी रियासत पाकिस्तान के खिलाफ बात कर रहे हैं, वो मेरी उस मुसल्लह अफवाज के जवानों की शहादतों का मजाक उड़ाते हैं जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं। तो वो मेरी रियासत के, मेरी मुसल्लह अफवाज, मेरे उन शोहदा का मजाक उड़ा रहे हैं, और ऐसे शख्स को तो किसी भी सूरत में बर्दाश्त नहीं किया जाना चाहिए। अगर उनको लगता है कि अफगानिस्तान उनका बहुत लाडला है तो अफगान चले जाए ना, सिंपल सी बात है। मेरी बात बहुत बुरी लगेगी लेकिन वहां जाके सियासत कर लें। वैसे भी वो तो इश्क इमरान में मुब्तला है, उनको केपीके की आवाम से कोई लेना देना नहीं है। सोचिए जिसको केपीके जिन्होंने बनाया CM, उनको उनसे कोई लेना देना नहीं है। और अगर कोई अहमक ही होगा वो ये सोचेगा कि ये पाकिस्तान के लिए या रियासत पाकिस्तान के हक के लिए थोड़ी सी भी हमदर्दी रखता होगा। तो क्लैरिटी है रियासत पाकिस्तान, मुझे डे बाय डे ज़्यादा क्लैरिटी आती जा रही है। हमारे DGISPR ने बड़ा दो टोक जवाब दिया कि हमारा सियासी पार्टियों के साथ जो है वो बातचीत करना या मुज़ाकरात करने का कोई राइट नहीं और ना ही हम इसमें कोई इंटरेस्टेड हैं। अब इतने क्लैरिटी के बावजूद भी अगर ये सियासतदानों के साथ नहीं बैठते हैं, सियासतदानों का काम है सियासतदानों के साथ बैठ के अपने मसाइल हल करना, अगर वो फिर भी जानबूझ के हमारी मुसल्लह अफवाज को बीच में इन्वॉल्व करते हैं, उन्हीं को टारगेट करते हैं, तो फिर आड़े हाथों तो लेना चाहिए हमारी रियासत को। अच्छा अमजद साहब, आपने एक तो मौक़िफ़ सुन लिया जो आपने गुफ्तगू की, लेकिन आपकी जानिब से जो मौक़िफ़ दिया गया वो बड़ा एक साइब और बेहतर वो था। इसके हवाले से आपके साथ बात करूंगा। मुझे बताया जा रहा है ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं।
بہت شکریہ حارث نواز صاحب. آپ سے ایکچولی ہم گفتگو کرنا چاہتے تھے کہ جو اس وقت بدلتی صورتحال ہے اور خاص طور پر ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے ٹرمپ کی جانب سے جو ایک کام کیا گیا اور جس طرح سے وینزویلا کے صدر کو اٹھایا گیا, تو اب کیا دیکھتے ہیں یہ کیا پریسیڈنٹ سیٹ ہو رہا ہے تمام دنیا میں کہ کب کوئی بھی طاقت کے بلبوتے پہ کسی کو بھی ریڈیکیول کرے گا, ان کے ملکوں میں پہنچے گا اور اٹھا لیا جائے گا, تو یہ کس جانب اب حالات جاتے نظر آتے ہیں؟ آپ کا یونائٹڈ نیشن میں چارٹرڈ ہے, آپ کسی سورن ملک پہ ڈاٹ انفارمنگ یونائٹڈ نیشن آپ وہاں پر نہیں جا سکتے ہیں, اور ایک سٹنگ پریزیڈنٹ کو رات کے وقت اس کی مسز کو دونوں کو آپ اٹھا کے لے ہیں صرف اس لیے کہ آپ کے پاس پاور ہے, آپ کے پاس اتھارٹی ہے, آپ جنگ آپ کے پاس کوئی آپ کو چیلنج نہیں کر سکتا. تو دس از ویری, یہ تو اس کا مطلب ہے کل کو کوئی اور ملک بھی اب جو پریزیڈنٹ سیٹ ہو گئی ہے جس کے اسرائیل بھی یہی کر رہے ہیں. آپ کے سامنے اسرائیل نے کیا کیا, ایران کے ساتھ کیا کیا, پیلسٹین کے ساتھ کیا کیا, لیبنان میں کیا کیا, سیریا میں کیا کیا, اور اس کے بعد جا کے اس نے اٹیک قطر کو بھی کر دیا. تو وہ تو مطلب ایک آپ نے پیج سیٹ کر دی ہے, اور یہ بہت بڑا لیسن ہے کہ پاکستان جیسے ملک کے لیے ہمیں جو ہرکت تھریٹ ہے کہ ہم نے اپنے آپ کو کتنا اسٹرانگ کرنا ہے. The answer is remain united and have a very strong, battle-hardened, professional, motivated army. Like the way آپ ہماری فیلڈ مارشل نے فوج کو اسے تیار کیا ہوا ہے. یہ چیزیں چیک کرنے کے لیے جو بہت ضروری ہیں. میں اس لیے یہ بات کرتا ہوں کہ ان چیزوں کو ہم نے دیکھنا ہے کہ کیسے لے کے چلنے ہیں. اور یہی آپ دیکھیں وہ بھی تھریٹ کر رہے ہیں, کولمبیا کو بھی تھریٹ کر رہے ہیں جی, وہ اس کو کیوبا کو بھی تھریٹ کر رہے ہیں, لیکن میکسیکو کو بھی بریگیڈیئر تھریٹ کر رہے صاحب ہیں. یہ یقینی طور پر جو صورتحال بنتی ہے اب یہ جائے گی کس جانب, کیونکہ جو اب سلسلہ شروع کر دیا گیا ہے یوں لگتا ہے کہ اب یہ رکنے والا تو نہیں ہے, یہ معاملہ تو یہیں سے آگے جائیں گے. تو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں, کیونکہ لوگ تو اس کو تشبیہ دیتے ہیں کہ تھرڈ ورلڈ وار جو ہے اس طرف بھی حالات جاتے نظر آتے ہیں کہ جس طرح سے کبھی بھی کسی کی بھی ٹیریٹری میں گھس جایا جائے اور اپنے لیے کوئی قانون جو ہے خود کے لیے سمجھا جائے کہ ہم پر لاگو ہی نہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ بڑی خطرناک سچویشن ہے. تھرڈ ورلڈ تو چلیں اگر نہ بھی ہو, لیکن یہ تو کوئی جنگل کا قانون ہے, یہ تو ایک جانور بھی جو ہوتے ہیں وہ بھی اپنے قانون ٹیریٹری میں بنا کے رکھتے ہیں, اور اس کے ساتھ اگر اس طرح سے کریں تو پھر تو آپ کے دیر از نو رول کہ آپ جہاں جہاں جا کے بیٹھ جائیں. ابھی ایران کو بھی تھریٹ کر رہے ہیں, یہاں تک تھریٹ کر رہے تھے جی کہ اگر ایران میں آپ نے ان کو اپنی پالیسی کے اگر عوام پہ تشدد کیا تو ہم آ کے وہاں تو تیار بیٹھے, ہم آ کے یہاں بوٹس لے کے آ جائیں گے. اٹ از ان ایکسیپٹیبل. یہ یونائٹڈ نیشن کو اور اسٹرانگ کرنا چاہیے. جو اس کی کمزوریاں ہیں بجائے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کا کہ یہ ریڈنڈنٹ ہو گئی یا کسی کام کی نہیں ہے, وہ ایک فیصلہ کریں اس کے اوپر کہ آپ یہ کریں کہ آپ یہ ڈیسائیڈ کریں کہ آپ نے اس کو اور اسٹرانگ کریں تاکہ کوئی کل کو کوئی ملک اس طرح نئے قانون لے کر آئیں کہ کوئی ملک یونائٹڈ نیشن کی مرضی کے بغیر, اجازت کے بغیر, ریزولوشن کے بغیر کسی سورن ملک کو اٹیک نہیں کر سکتا. اس طرح کی چینجز لیکن جو بریگیڈیئر صاحب اس حوالے سے رسپانس آ رہا ہے دنیا سے, وہ اب کیا سمجھتے ہیں کتنا مؤثر ہے, کتنا بہتر ہے اس تمام چیز کو ایک غلط جو ہے وہ ایک رنگ دینے کے لیے, اس کو بتانے کے لیے دنیا کو یہ میسج دینے کے لیے کہ سب کچھ غلط ہو رہا ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جو مختلف کنٹریز کا اس وقت موقف ہے وہ بڑا ایک مبہم سا ہے. اس لیے کہ وہ سب یورپین یونین اور امریکن دے آر ٹوگیدر, کوئی اسٹیٹمنٹ ایسی نہیں آئی ہے, بلکہ ہوتا ہے یونائٹڈ نیشن کے سیکرٹری نے بڑی اوپنلی اسٹیٹمنٹ دی ہے. جب مسلمان ملک کے لیے بہت بڑا لیسن ہے, U57 کنٹریز ہیو ٹو بی یونائٹیڈ. آپ کو اپنی اسٹرینتھ شو کرنی ہے, آپ کے پاس کون چیز کس چیز کمی ہے, پیسہ آپ کے پاس ہے, ہر ریسورسز آپ کے پاس ہے, دین یو ہیو ٹو ڈو سم تھنگ. یہ چیزیں آپ کو بڑی ضروری ہیں اس کے لیے کرنے کے لیے, اور اگر آج نہیں کریں گے تو کل وہ آہستہ آہستہ جو کا پلان ہے وہ ایران بھی ہے, اس کے بعد جارڈن بھی ہے, مصر بھی ہے, سعودی عرب کے بھی پورشن ہے. تو آج اکٹھے ہوں گے تو بچیں گے, اگر نہیں کریں گے تو آہستہ آہستہ. اس لیے پاکستان کو پہلا لیسن ہمارے لیے کہ ہم جی چل ٹھیک. بریگیڈیئر صاحب آپ نے اس حوالے سے اپنا موقف دیا. ایک بریک کا کہا جا رہا ہے, ایک بریک کے بعد پھر سے واپس حاضر ہوں گے. ویلکم بیک. پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے, بیرسٹر عامر حسن صاحب کی جانب چلیں گے. عامر حسن صاحب, ہم نے جو معاملہ دیکھے, اب جو ڈائلاگ کی بات ہوتی ہے تو اب حکومت کی جانب سے شرط کہ پی ٹی آئی چل کر آئے گی تو معاملات آگے بڑھیں گے. تو ایسے تو یوں لگتا ہے کہ دونوں جانب ایک ایکسٹریم پوائنٹ ہے جس پر ایک پارٹی تھوڑا سا نیچے آتی ہے, دوبارہ وہیں چلی جاتی ہے. تو آگے ہوگا کیا, معاملات کیسے آگے بڑھیں گے؟ دیکھیے, ایکسٹریمزم کا مظاہرہ مسلسل پی ٹی آئی کی طرف سے ہو رہا ہے اور اب سے نہیں ہوگا. میں نے یہی چیز آپ کے سامنے رکھی کہ یہ ان کا مائنڈ سیٹ ہی
एक्सट्रीम के ऊपर है और ये मुज़ाकरात में कभी भी सीरियस नहीं रहे। आपको याद होगा धरने से इनकी सियासत का शोर मचा, धरने के दौरान भी इन्होंने किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं किए, फिर इतना बड़ा दहशतगर्दी का वाक़या हुआ तो इन्हें धरना खत्म करना पड़ा। ये तो किसी से मुज़ाकरात नहीं कर रहे थे। उसके बाद इनकी हुकूमत आई, इन्होंने किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं किए। अच्छा, इनकी हुकूमत गई, फिर भी इनसे मुज़ाकरात की बात की गई। इनकी पार्टी के अंदर लोग थे जो चाहते थे मुज़ाकरात हो, इन्होंने नहीं किए। फिर ये इलेक्शन हुए फरवरी के अंदर, पीपल्स पार्टी ने इन्हें ऑफर की कि अगर आप बड़ी पार्टी हैं तो गवर्नमेंट फॉर्म करें, हम आप कैबिनेट में कोई हिस्सा नहीं लेंगे, आप अपनी हुकूमत बनाएं। इन्होंने फिर मुज़ाकरात नहीं किए। अब इतने देर से कह के देखिए मुज़ाकरात इस हवाले से एक पॉइंट यहाँ पर कि वज़ीर आज़म साहब की जानिब से खुद से कहा गया मुज़ाकरात के लिए ये जो है इनिशिएट किया गया सारा प्रोसेस, लेकिन फिर आप नहीं समझते कि हुकूमत को थोड़ा सा तहम्मुल का मुज़ाहरा करना चाहिए? ताकत का मंबा तो हुकूमत है, तो हुकूमत थोड़ी सी दरियादिली करे और कुछ मुज़ाकरात के लिए खुद से स्टेज तैयार कर दे। देखिए, मुज़ाकरात वक़ार के साथ होते हैं, मुज़ाकरात भीख मांग के तो नहीं होते हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब अभी कह रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब जब लीडर ऑफ द अपोजिशन थे तब भी कह रहे थे, हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने कहा कि इमरान खान कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। प्रेसिडेंट जरदारी ने कहा क्या ये बातचीत कीजिए। आज भी दरवाजे खुले हैं, आज भी बातचीत करना चाहते हैं। लेकिन आप बताइए ना कि ये मुनाफिकत का मुजाहरा कौन कर रहा है? साथ आपने दिखाने के लिए अचकज़ई साहब को और मौलाना नासिर अब्बास को रखा हुआ है और साथ उन्हें कहते हैं कि अगर वो मुज़ाकरात करें तो क्या इमरान खान उनकी बात मानेंगे? अभी तक जो चेयरमैन है इनका इस वक्त बैरिस्टर गोहर, वो मुज़ाकरात की बात करता है तो उसके सारे गिरेबान पकड़ना शुरू हो जाते हैं। तो देखिए, ये पहले तो ये फैसला करें, ये फर्दे वाहिद की जमात है, ये कोई पॉलिटिकल पार्टी तो नहीं है, एक फैन क्लब है। तो अगर फैसला करना है तो उसने करना है। चले ठीक। अच्छा, वो मुज़ाकरात वाला शख्स ही नहीं है, ना ज़हन ही नहीं है। और एक बात मुझे ज्ञानी साहब, एक बात बड़ी जरूरी करनी है कि आज हमारे DGISPR ने उसके बारे में कहा है, आज कहा है DGISPR ने इसके तालिबान से, मैंने 2013 में जनरल इलेक्शन में इमरान खान का मुकाबला किया था और मैं एक नुक्ते पे बात कर रहा था कि ये तालिबान खान है। आज 13 साल के बाद रियासत को, रियासती इदारों को मानना पड़ा कि ये तालिबान खान है। उस वक्त मैं फर्दे वाहिद इसके खिलाफ आवाज उठा रहा था, लेकिन ये साबित हुआ कि ये शख्स एक्सट्रीमिस्ट है और इसके साथ आप उस लेवल पे, सियासी लेवल पे नहीं गुफ्तगू कर सकते। इनकी सियासी जमात में जो सियासी लोग हैं उनसे हो सकती है बात। बिल्कुल ठीक, बहुत दूर अंदेश हैं आप इस हवाले से। अच्छा सफीना साहिबा, जो मामलात हमने देखे, मुज़ाकरात की भीख भी मांगी गई, लेकिन इस वक्त मुज़ाकरात का कोई दूर दूर तक हमें इस वक्त निशान नज़र नहीं आता और आज फिर वो अडयाला में बाहर बैठे हैं जेल के, लेकिन मामलात फिर वहीं के वहीं, मुलाकात फिर नहीं हो रही। तो क्या अंदर की खबर है, क्या मामलात आगे बढ़ते हैं नजर? देखिए सलमान, मुझे नहीं लगता कि मुज़ाकरात हो सकेंगे, क्योंकि तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात करना ही नहीं चाहती है, क्योंकि उनका फ़र्द वाहिद के गिर्द वो चक्कर लगाते हैं और वो फ़र्द वाहिद की क्या डिमांड है कि मुझे दोबारा इक़्तिदार में ले आओ। आई मीन ये अनरियलिस्टिक, कौन बेवकूफ़ और अहमक उसकी बात मान सकता है? तो वो चाहते ही नहीं है। इमरान खान की एक ही ख्वाहिश है कि मुझे वापस इक़्तिदार में ले आओ। उसकी जंग ही सारी इक़्तिदार की है, उसकी अपनी एक लस्ट है इक़्तिदार का कि उसकी खातिर उसने पाकिस्तान को भी, पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज को भी जो है वो मतनाज़ा बनाने की हर मुमकिन कोशिश की है। सो अब ये बचकाना सोच के पीछे मैं कहती हूँ एक जहनी मरीज़ है जिसकी ख्वाहिश तो कोई नहीं पूरी कर सकता। जहनी मरीज़ जहाँ है वहीं रहेगा। तहरीक इंसाफ में जो सेम वॉइसेस हैं, जैसे अमजद साहब हैं और लोग हैं, वो बड़ी अच्छी बात करते हैं। क्या उनको हक नहीं है सियासत करने का? क्या उनको उनके वोटर ने वोट नहीं दिए? क्या वो पाकिस्तान के खिलाफ जाना चाहते हैं? नहीं। तो ये तमाम जमात मिलके क्यों नहीं फैसला कर लेती कि हमें ये एक जहनी मरीज नहीं चाहिए, हम इसके बगैर सियासत करना चाहते हैं, तो सियासत करें, पाकिस्तान को लेके आगे चलें। अब एक शख्स है, अब उसकी बकवास सुन लें, बात सुन लें या कुछ और कर लें, तो पाकिस्तान के लिए काम करें, मिल के काम करें। जिनको जहां वोट मिला है वो अपनी वहां की आवाम के लिए काम करें, मिल के फैसला करें तहरीक इंसाफ कि आपको इस एक शख्स के साथ रहना है या पाकिस्तान के साथ रहना है। चलें, वैसे तो सभी इस वक्त वज़ीर आज़म बनने की दौड़ में ही हैं, तमाम की तमाम पार्टियां, लेकिन ये बताइएगा कि जेल काटने के उनको कितने नंबर देंगी खान साहब को? क्योंकि इससे पहले बहुत से नून लीग के रहनुमा जो हैं उनको बड़े अच्छे नंबर दे चुके हैं।
अच्छा देखें, इमरान खान को नंबर अगर देने की बात आती है ना, क्योंकि उसकी जो मेंटल हालत है वो हमें भी पता है और आपको भी पता है कि कितनी बुरी है। अब क्योंकि वो जरा फिजिकली फिट हैं, उसकी वजह से अगर आप मुझे नंबर देने के लिए कह रहे हैं तो 10 आउट ऑफ 10 देती हूँ मैं। वैसे तो उनका मेंटल हालत तो ठीक नहीं है, लेकिन फिजिकली वो फिट हैं, 10 आउट ऑफ 10। अच्छा, आप ये देखें ना कि फिर कैसी मेंटल कंडीशन है उनकी कि मुल्क से जाने का भी नाम नहीं लेते, वो कहते हैं मैं यहीं पर रहूंगा। ये इस पे मुझे इख्तलाफ है सलमान, ऐसी भी कोई बात नहीं कि वो मुल्क से बाहर नहीं जाना चाहते। अरे भीख मांग मांग के थक गए हैं, अब हमारी रियासत उनको बाहर भेजने के लिए तैयार नहीं है। अगर ऐसी बात होती ना कि वो बाहर जाना चाहते हैं, तो जितनी हमारी जमाइमा भाभी स्ट्रगल कर रही हैं, उनके बेटे पूरी दुनिया में घूम घूम के अपने वालिद के लिए फरियाद कर रहे हैं, उनकी तहरीक इंसाफ जगह जगह जाके जिस तरह से रो रही है, तो वो यही है कि हमारे कैदी को छोड़ दो, हमारे ज़हनी मरीज को छोड़ दो, हम उसको कहीं और ले जाते हैं। रियासत पाकिस्तान अब उसको छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, तो ये मैं बाय नहीं करती कि वो बाहर नहीं जाना चाहता। आपका इस हवाले से पॉइंट आ गया। अच्छा उस्मा साहब, हमने मलिक अहमद खान साहब का बयान देखा, वो कहते हैं कि जी ये तोशाखाना केस हो गया, साइफर केस हो गया, ये सब गलत है। वैसे ही जैसे नवाज शरीफ साहब पर केस बने थे वो तमाम के तमाम बोगस और गलत थे, ये भी वैसे ही। देखिए बात सारी ये है, इनके पास 3.5 साल थे। अगर ये नवाज शरीफ साहब के खिलाफ इनके पास कोई एविडेंस होती तो उनको ये जो है प्रूफ कर देते कि ये मुजरिम हैं, लेकिन वो चूंकि बोगस थे इसलिए वो कुछ भी नहीं ये कर सके। यहाँ पे अदालतों ने इनको सज़ाएं दी हैं, 14 साल की सज़ा और फिर अब 17 साल की सज़ा। मैंने, आपने या मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने नहीं दी, ये अदालतों की तरफ से दी गई है क्योंकि इनके खिलाफ क्लियर एविडेंस। लेकिन आप ये देखें ना कि आपके स्पीकर पंजाब असेंबली ये बयान दे रहे हैं और वो इस हवाले से बात कर रहे हैं। नहीं देखें, ये पीटीआई जो है, स्पीकर पंजाब असेंबली ने, मुझे नहीं पता किस कॉन्टेक्स्ट में ये बात कही होगी, उसी के मुताबिक ये शायद स्पीकर और एक उनका पार्टी से ताल्लुक है, ऐसी कोई बात नहीं है। देखें हर चीज सियासी इंतकाम नहीं होता। आपके पास कोर्ट एविडेंस मांगता है, आपके पास है तो आप उसको अपना क्लियर कर सकते हैं नाम, आपके पास नहीं है तो फिर आप जो फैसला होगा कोर्ट का वही होगा। 2 बातें ज़ेहन नशीन कर लें पीटीआई। नंबर 1, 9 मई से इनकी जान नहीं छूटेगी क्योंकि ये कौम उनको माफ़ नहीं करेगी, ना इनको इदारा माफ़ करेगा। अगर इन्होंने वापस आना है कौमी धारे में तो इनको माफ़ी मांगनी पड़ेगी। अच्छा, लेकिन आप भी पीटीआई में रह के आई हैं, तो आप खुद बताइएगा क्या वाकई वो करप्ट हैं? आपने इससे पहले हम ये चीज़ें सुन चुके कि वो तो पानी की बोतल भी उठा के साथ ले जाते हैं, तो क्या वाकई करप्ट है? नहीं देखें, ये जो रियासत के ऊपर जो हमला आवर होना जो है, ये मैंने अपने ज़माने में तो नहीं देखा था, लेकिन ये क्योंकि करप्ट नहीं है वो आप ये कह सकते हैं। लेकिन इक़्तिदार का नशा ऐसा होता है कि उनकी ज़हनी हालत जो है वो इतनी बिगड़ चुकी है कि वो किसी भी हद तक जाने को तैयार हैं, लेकिन इक़्तिदार उनको वापस चाहिए। देखें, ये हम तो समझते थे कि वो सादिक और अमीन है, लेकिन उसका भांडा चौक चौराहे में फूट गया, इसलिए क्योंकि जो अल कादिर ट्रस्ट का जो केस था वो उसमें 14 साल की उनको सजा हुई है। उन्होंने 190 मिलियन पाउंड बंद लिफाफे में जो मलिक रियाज को जो दिलवाए थे, क्या वजह थी, और उसके इवज 450 कनाल जमीन ली। आपने उनको करप्ट पाया कि नहीं पाया? करप्शन जो है, आप उस जमाने में, अब फौजिया कसूरिया बोल रही है ना, वो कहती हैं कि कनाडा में एक दफा 3,75,000 डॉलर जमा हुए। आप बताइए, आपके तजर्बे से हम जो है वो सारी चीजें सुनना चाहते हैं। मैं तो अदना सी कारकुन थी ना, मुझे तो नहीं पता अंदरूनी खाना क्या हो रहा है। सलमान, आज हम तो जो उनकी लगी लिपटी चौपड़ी बातें थी, हम तो उनमें आ जाते थे कि नहीं ये तो बड़ा लीडर है, ये जो कह रहा है बिल्कुल सही कह रहा है। हमें क्या पता था कि ये ग्रैंड धोखा है, अंदर से कुछ और बाहर से कुछ और। उनका कॉल और फेल तो कभी आज तक मिला ही नहीं। तो सफीना साहब देख लें कि वो, ये तो हम बेचारों को तो बात ठीक है, देख लें वो उनको बाकी सब कुछ कह रही है लेकिन करप्ट नहीं कह रही। मैं आपकी एक बात से, मेरी बात सुने ना, मेरी बात मुकम्मल होने दें। जी जी। 3,75,000 फौजिया कसूरी जो उनकी बहुत क्लोज थी, वो कहते हैं हमने जमा करके दिए इनको डोनेशन। ठीक है, $1 पाकिस्तान में वो नहीं आया, इन्होंने बार पता नहीं किस चीज के लिए इस्तेमाल। आपकी बात का मैं जवाब देना चाहूंगी। आपने कहा कि पानी की बोतल भी साथ ले जाया करते थे, या पानी की बोतल जो है ये नियो की कस्टडी है। आप लोगों ने मुझे पानी दिया, एक सेकंड, आप लोगों ने मुझे पानी दिया, अब मैं पूछ के भी ले जा सकती हूँ कि मैं पानी पीने के साथ साथ बच गया वो ले जाऊँ। अगर ये मैं उठा के, तो ये मेरा लालच है ना कि मैं लेके जा रही हूँ, तो लालच तो वहीं से आ गया। आप ये क्या आप लोगों ने बनाई हुई है पानी की बोतल वो साथ ले जाए, मैं तो छोड़ना ही कुछ नहीं चाहता। वो बंदा पानी की बोतल नहीं छोड़ता, उसने क्या कुछ नहीं खाया होगा, ये है जवाब। अच्छा चले ठीक है। अब बैरिस्टर साहब आपसे ही अब जानना चाहेंगे कि मार्च किसके लिए सितमगर होने जा रहा है?
देखिए किसके लिए सितमगर अपने करतूतों के साथ जिसके जो करतूत होंगे उसका रिजल्ट लेगा। मैं ये समझता हूँ कि ये सारा रियासत को, अब एक चीज मैं बड़ी देर से कह रहा हूँ, फिर एक दफा कहता हूँ कि अब हमें ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन की जरूरत है। इमरान खान को कौन लेके आए, कैसे लेके आए, मोहतरमा की शहादत के साथ इस डांडों को मिलाया जाए, मोहतरमा की शहादत के बाद इसे बनाया गया, हमारी सारी पार्टी तोड़ के हमारे तरबियत याफ्ता MNAs MPAs बना के हमारी पार्टी पंजाब में KPK में तोड़ी गई, इसे बनाया गया, इसे इक़्तिदार में लाया गया, इक़्तिदार में ला के इसने रियासत के साथ जो किया, तो इस सारे मंसूबे को बेनकाब होना चाहिए। और फिर इक़्तिदार में आके इसने जो फैज हमीद के साथ मिलके जो तमाशा रचाना चाह रहा था, सिर्फ फैज हमीद की सजा तक ये मामला नहीं रहना चाहिए, ये सारी बातें आगे खुलनी चाहिए। तो मार्च हो, अप्रैल हो, मई हो, उसी के लिए सितमगर होगा जो मुल्क के खिलाफ, रियासत के खिलाफ खड़ा होगा। तो और अब साहब, हमें आपके जो बंदे टूटे थे वापस ले लें, आप बड़ा अच्छा मौका। जुबान होना चाहिए। मैं बात जी आमिर साहब, मैं कह रहा हूं कि आपके जो बंदे टूटे थे उस दौर में वापस ले लें, बड़ा अच्छा मौका। मैं सिर्फ आपको ये बताऊं कि सितमगरी तो यही है ना कि अभी भी पीपल्स पार्टी के लिए दरवाजे खोलने नहीं दिए जा रहे। इसीलिए तो मैं कह रहा हूं कि ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन बने, ये जरूरत है। इस शख्स ने ये सारे इंतहा पसंद जो जनरल ज़िया ने हमारा मुआशरा इंतहा पसंद बनाया था, इस इंतहा पसंद लीडर को आगे किया गया और सारी इंतहा पसंदी इस वक्त इकट्ठी हो चुकी है PTI यानी कि TTPTI की शक्ल में। तो फिर आमिर साहब यही मान लें कि अगली बारी भी फिर शेर की है, तो सोच को खत्म करना पड़ेगा। अगली बारी भी फिर यूं लगता है कि शेर किया, आप तो दरवाजे नहीं खोल पा रहे थे। अल्लाह मालिक है जी। अच्छा चले, ठीक हो गया, चले जी, तो बिल्कुल ठीक है जी। तमाम सूरत हाल में आखिर यही हमने कहना है, अल्लाह मालिक है, क्योंकि अल्लाह ही इस तमाम सूरत हाल को बेहतर तरीके से जानता है कि आगे क्या होने वाला है। तो नाज़रीन, यही तमाम सूरत हाल अगले बदलते लम्हों के साथ जो नई सिचुएशन होगी उसके साथ एक नए प्रोग्राम में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।